बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। मैं तमाम नाजरीन को रोहेल वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज का हमारा मौजू लैलतुल क़दर क्या है, लैलतुल क़दर को लैलतुल क़दर क्यों कहते हैं। लैलतुल क़दर इंतहाई बरकत वाली रात है। इसको लैलतुल क़दर इसलिए कहते हैं कि इसमें साल भर के अहकाम नाफिज किए जाते हैं और फरिश्तों को साल भर के कामों और खिदमात पर मामूर किया जाता है। और यह भी कहा गया है कि इस रात की दीगर रातों पर शराफत व कदर के बायस इसको लैलतुल क़दर कहते हैं। और यह भी मनकूल है कि चूँकि शब में नेक आमाल मकबूल होते हैं और बारगाह इलाही में उनकी कदर की जाती है, इसलिए इसको लैलतुल क़दर कहते हैं। बुखारी शरीफ में है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने लैलतुल क़दर में ईमान और इखलास के साथ क़याम किया यानी नमाज पढ़ी, तो उसके गुज़श्ता सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इस मुक़द्दस रात को हरगिज़ गफलत में नहीं गुजारना चाहिए। इस रात इबादत करने वाले को 1000 माह यानी 83 साल 4 माह से भी ज़्यादा इबादत का सवाब अता किया जाता है। और इससे ज़्यादा का इल्म अल्लाह जाने या हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जानते हैं। इस रात में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम और फरिश्ते नाज़िल होते हैं और फिर इबादत करने वालों से मुसाफ़हा करते हैं। इस मुबारक शब का हर एक लम्हा सलामती ही सलामती है और ये सलामती सुबह सादक तक बरकरार रहती है। ये अल्लाह अज़्ज़ व जल का ख़ासुल ख़ास करम है कि ये अजीम रात सिर्फ अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके सदक़े में आपकी उम्मत को अता की गई है। कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बेशक हमने उसे शब कदर में उतारा और तुमने क्या जाना कि शब कदर क्या है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और जिब्रील उतरते हैं। अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए वो सलामती है सुबह चमकने तक। मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं, इस रात में अल्लाह ताला ने कुरान करीम लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर नाज़ल फरमाया और फिर तकरीबन 23 बरस की मुद्दत में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसे बतदरीज नाज़ल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ने मेरी उम्मत को शब कदर अता की और ये रात तुमसे पहले किसी उम्मत को अता नहीं फरमाई गई। सैयदना इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बनी इसराइल के एक शख्स सारी रात इबादत करता और सारा दिन जहाद में मुसरफ रहता और इस तरह उसने 1000 महीने गुजारे थे। अल्लाह ताला ने यह आयत मुबारक नाज़िल फरमाई कि लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। यानी शब कदर का क़याम उस आबद यानी इबादत गुजार की 1000 महीने की इबादत से बेहतर है। मेरे प्यारे भाइयों, देखा खुदाए रहमान अपने महबूब ज़ीशान हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत पर किस कदर मेहरबान है और उसने हम पर कैसा अजीम शान एहसान फरमाया कि अगर शब कदर में इबादत कर लें तो 1000 माह से भी ज़्यादा की इबादत का सवाब पा लें। मगर हमें शब कदर की कदर कहाँ। एक सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि व अजमईन भी तो थे कि जिनकी हसरत पर हम सबको इतना बड़ा इनाम बगैर किसी ख्वाहिश के मिल गया। बेशक उन्होंने इसकी कदर भी की, मगर अफसोस हम ना कदर ही रहे। हर साल मिलने वाले इस अजीम शान इनाम को हम गफलत की नज़र कर देते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, एक रात में रमज़ान शरीफ में तशरीफ़ लाया तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे पास ये महीना आया है जिसमें एक रात ऐसी भी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया, गोया तमाम की तमाम भलाई से महरूम रह गया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शब कदर आती है तो अल्लाह के हुक्म से जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम एक सब झंडा लिए फरिश्तों की बहुत बड़ी फौज के साथ ज़मीन पर नज़ूल फरमाते हैं। और एक रिवायत के मुताबिक इन फरिश्तों की तादाद ज़मीन की कंकरियों से भी ज़्यादा होती है और वो सब झंडा काबा मोज़मा पर लहरा देते हैं।
جبریل امین علیہ السلام کے 100 بازو ہیں، جن میں سے 2 بازو صرف اسی رات کھولتے ہیں۔ وہ بازو مشرق اور مغرب میں پھیل جاتے ہیں۔ پھر جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کو حکم دیتے ہیں، جو کوئی مسلمان آج رات قیام، نماز اور ذکر میں مشغول ہے، اس سے سلام و مصافحہ کرو، نیز ان کی دعاؤں پر آمین بھی کہو۔ چنانچہ صبح تک یہی سلسلہ رہتا ہے۔ صبح ہونے پر جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کو واپسی کا حکم دیتے ہیں۔ فرشتے عرض کرتے ہیں، اے جبریل امین علیہ السلام، اللہ نے امت محمدیہ کی حاجتوں کے بارے میں کیا معاملہ فرمایا؟ جبریل امین علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ نے ان لوگوں پر خصوصی نظر کرم فرمائی اور 4 قسم کے لوگوں کے علاوہ سب کو معاف فرما دیا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ و اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ 4 قسم کے لوگ کون ہیں؟ ارشاد فرمایا، ایک تو شراب کا عادی، دوسرا والدین کا نافرمان، تیسرا قطع رحمی کرنے والا یعنی رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا، اور چوتھے وہ لوگ جو آپس میں عداوت رکھتے ہیں اور آپس میں قطع تعلق کرنے والے ہیں۔ سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تاکہ ہم کو شب قدر کے بارے میں بتائیں کہ شب قدر کس رات میں ہے۔ 2 مسلمان آپس میں جھگڑ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اس لیے آیا تھا کہ تمہیں شب قدر بتاؤں، لیکن فلاں فلاں شخص جھگڑ رہے ہیں، اس لیے اس کا تعین اٹھا لیا گیا اور ممکن ہے کہ اسی میں تمہاری بہتری ہو۔ اب اس کو آخری عشرے کی 9ویں، 7ویں اور 5ویں راتوں میں ڈھونڈو۔ محترم ناظرین، شب قدر کی نشانیاں یہ ہیں کہ وہ رات باقی راتوں سے زیادہ چمکدار ہوگی، وہ رات ٹھنڈی ہوگی۔ شب قدر رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں گھومتی رہتی ہے، یعنی کبھی ایک طاق رات کو اور کبھی دوسری طاق رات کو، یعنی کبھی 21ویں کو ہو جاتی ہے، کبھی 23ویں، کبھی 25ویں اور کبھی 27ویں اور کبھی کبھی 29ویں کو۔ کچھ علماء کرام فرماتے ہیں، جب کبھی اتوار یا بدھ کو پہلا روزہ ہوا تو شب قدر 29ویں شب کو ہوگی۔ اگر پیر کا روزہ پہلا ہوا تو 21ویں شب کو ہوگی۔ اگر پہلا روزہ منگل یا جمعے کو ہوا تو 27ویں شب کو شب قدر ہوگی۔ اگر پہلا روزہ جمعرات کو ہوا تو 25ویں شب کو شب قدر ہوگی۔ اگر پہلا روزہ ہفتے کو ہوا تو شب قدر 23ویں شب کو ہوگی۔ سیدنا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شب قدر رمضان شریف کی 27ویں شب کو ہوتی ہے۔ اپنے بیان کی تائید کے لیے انہوں نے 2 دلائل بیان فرمائے ہیں۔ لیلۃ القدر میں 9 حروف ہیں اور یہ کلمہ سورۃ القدر میں 3 مرتبہ ہے۔ اس طرح 3 کو 9 سے ضرب دینے سے حاصل ضرب 27 آتا ہے، جو کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ شب قدر 27ویں رات کو ہوتی ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں 30 کلمات یعنی 30 الفاظ ہیں۔ 27ویں کلمہ یہ ہے جس کا مطلب لیلۃ القدر ہے۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نیک لوگوں کے لیے یہ اشارہ ہے کہ رمضان شریف کی 27ویں شب قدر ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ پاک کی عبادت کریں، کیونکہ یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور جس نے یہ رات پالی اس کی یہ دنیا بھی سنور گئی اور آخرت بھی سنور گئی۔ ناظرین، اللہ پاک کا ہم پہ کتنا بڑا احسان ہے۔ ہم کتنے گناہگار ہیں، ہم کتنے خطا کار، کتنے سیاکار ہیں، لیکن اللہ پاک نے ہماری بخشش کے لیے لیلۃ القدر کو رمضان المبارک میں نازل فرمایا ہے۔ ناظرین، اس کو ضائع مت ہونے دیں، اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ یقین کیجئے جس نے لیلۃ القدر کو پا لیا اس کی دنیا بھی سنور گئی، اس کی آخرت بھی سنور گئی۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ کہ سانسوں وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔